अस्सलाम वालेकुम। FM 96 की खसूसी नशरियात बाबा कौम हज़रत क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश। आज हमारा मीडिया पाकिस्तान, नज़रिए पाकिस्तान, इकबाल, मशाहीर अपने अकाबिर से बहुत दूर हो रहा है। अगर कोई चीज़ मकबूल आम हो रही है तो वो सियासतदान है, लेकिन क़ायद आज़म जैसा सियासतदान क्यों नहीं है? क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने एक मुर्दा कौम को कलाम इकबाल से नवीदे ज़िंदगी अता की। इकबाल का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर कर दिया। ये लोग रोज़ रोज़ पैदा नहीं होते। 25 दिसंबर 1876 को जो सूरज तलू हुआ उसने बर्रे-अज़ीम पाक हिंद को अपनी रोशनी से मनवर कर दिया। ना वो जिंदगी के सफर में झुका, ना वो जिंदगी के सफर में बिका। अब्दुर्रहमान जहांगीर क़ायद आज़म के हवाले से हमें कुछ बताना चाहते हैं। जी अब्दुर्रहमान जहांगीर। नाज़रीन इकराम, दुनिया में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो दुनिया का नक्शा बदल कर रख देते हैं, और बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह उनका शुमार ऐसी ही नायाब शख्सियात में होता है जो अपने काम से दूसरों के लिए मशाले राह का फरीजा सरअंजाम देते हैं। यूं तो पाकिस्तान को बनाने में लाखों मुसलमानों ने जदोजहद की है, लेकिन जिस शख्सियत ने डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के ख्वाब को हकीकत में बदल दिया, वो बाबा कौम मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह है। क़ायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह 25 दिसंबर यानी आज ही के दिन 1876 को पीर के दिन कराची में पैदा हुए। उनको इस्लामी तालीम के लिए मदरसातुल इस्लाम में दाखिल कराया गया। सिंध मदरसातुल इस्लाम में दाखिल कराया गया और इब्तिदाई तालीम मिशन स्कूल कराची में हासिल की। जब वो कम उम्री में लंदन में बैरिस्ट्री की तालीम के लिए मुख्तलिफ कॉलेजों में जाते रहे, इस असना उन्होंने लिंकन इन के फ्रेस्को में कानून देने वालों के नामों की फहरिस्त में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सरे फहरिस्त पाया। तो मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने फैसला कर लिया कि वो लिंकन इन ही के में दाखिला लेंगे, इसलिए कि यहाँ पर वजाए कायनात सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिखा हुआ है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह जब लंदन यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल कर रहे थे तो एक प्रोफेसर पीटर उनसे शदीद नफरत करता था। एक दिन प्रोफेसर डाइनिंग रूम में लंच कर रहे थे तो जिन्ना ने अपनी प्लेट खाने की ट्रे लेकर उसी मेज पर बैठ गए। प्रोफेसर को अच्छा न लगा और उसने जिन्ना से कहा कि आपको नहीं पता कि परिंदा और सूर साथ बैठकर नहीं खाना खा सकते? जिन्ना ने पुरइत्मीनान लहजे में जवाब दिया कि परेशान न हो, आई शुड फ्लाई टू अनदर टेबल, यानी मैं यहां से उड़कर दूसरी मेज पर बैठ जाता हूं। जनाबे वाला जिन्ना के इस हाजिर जवाबी पर प्रोफेसर को बहुत गुस्सा आया और उसने इंतकाम लेने का फैसला कर लिया। अगले ही दिन प्रोफेसर ने जिन्ना से सवाल किया कि तुम्हें रास्ते में 2 बैग मिले, एक में दौलत और दूसरे में दानाई हो, तो तुम किसको उठाओगे? जिन्ना ने बगैर किसी हिचकिचाहट के जवाब दिया कि दौलत को। जिन्ना ने बगैर किसी हिचकिचाहट के जब जवाब दिया तो प्रोफेसर परेशान हो गया। मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के इस जवाब पर प्रोफेसर ने तंजिया मुस्कुराहट के साथ ये जवाब दिया कि अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो दानाई वाले बैग को उठाता। जिन्ना ने मुस्कुराकर जवाब दिया कि हर इंसान वही चीज चाहता है जो इसके पास नहीं होती। एक मर्तबा सफर के दौरान मिस्र की बंदरगाह पर मुफ्ती फलस्तीन जनाबे अमीनुल हुसैनी मौलाना मोहम्मद अली जौहर रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात के लिए तशरीफ लाए। इस जमाने में मौलाना शुगर की वजह से बहुत ज्यादा कमजोर हो गए थे। मुफ्ती फलस्तीन ने मौलाना से पूछा कि अभी तक तो आप मुसलमानाने हिंद की क़ियादत कर फरमा रहे हैं,
آپ کے بعد مسلمانان ہند کی رہبری کون کرے گا؟ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اس وقت بحری جہاز کے عرشے پر کھڑے سگار پی رہے تھے۔ مولانا محمد علی جوہر رحمۃ اللہ علیہ نے محترم قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، یہ سعادت اس دبلے پتلے نوجوان محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کو حاصل ہوگی۔ بس یہی مختصر سا قصہ ہے۔ پاکستان میری زندگی کا حصہ ہے۔ درد درد ہی رہا، سیدھا بھی لکھا الٹا بھی لکھا، تو زندگی کی وہ کمی ہے جو زندگی بھر رہے گی۔ قائد اعظم نے فرمایا، مشین اسی وقت اچھا کام کرتی ہے جبکہ اس کے کاریگر اچھے ہوں۔ مملکت چلانے کے لیے اچھے لوگوں کی ضرورت ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے جو اصول وضع کیے اس پر وہ تمام عمر قائم دائم رہے۔ وہ جس کو تھی تلاش کسی جانثار کی، مجھ کو بھی انتظار اسی ہم سفر کا تھا۔ ہمارا ہم سفر ہم سے بچھڑ گیا، لیکن ہمیں رہنے کے لیے ایک ملک دے گیا جو دنیا کا منفرد ترین ملک ہے۔ زندگی کے اندر، زندگی میں بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں کندن بنا دیتی ہیں۔ مجھے ایک بات کی حیرت ہوتی ہے کہ آج ہم 22 کروڑ سے زیادہ تعداد میں ہیں، اپنے بچوں کو سینوں سے لگاتے ہیں، انہیں پیار کرتے ہیں، شادی کی اینیورسری مناتے ہیں، اپنے گھر والوں کے جشن مناتے ہیں، لیکن جس نے ہمیں رہنے کے لیے گھر دیا ہم اسے کیوں بھول گئے ہیں؟ افسوس کی بات ہے کہ ہم من حیث القوم احسان فراموش لوگ ہیں۔ ہمارے پاس نہ کابر کے لیے وقت ہے، نہ پاکستان کے لیے وقت ہے۔ میں نے بہت سے دوستوں کو آج کے پروگرام کے لیے دعوت دی، لیکن مجال ہے ان لوگوں کے پاس قائد اعظم کے لیے وقت ہو۔ اور پھر یاد رہے کہ جب مصیبت آتی ہے، جب پریشانی ہوتی ہے، تو پھر قائد اعظم کو یاد کرتے ہیں۔ تو نے کہا تھا میں تیری کشتی کا بوجھ ہوں، اب منہ کو مت تو ڈھانپ، ہمیں ڈوبتا دیکھ۔ ہم تاریخ کے ایک ایسے دوراہے پر کھڑے ہیں کہ ہمارے چاروں طرف دشمن ہیں۔ بھارت نے تمام اخلاقی حدود و قیود کراس کر لیے ہیں۔ ہماری سرحدوں پر بھارتی فوج کھڑی ہے، لیکن ہم ہیں کہ ہم آپس میں دست و گریباں ہیں۔ مذہبی جماعتیں ہوں، سیاسی جماعتیں ہوں، وکلاء ہوں، ڈاکٹرز ہوں اور ادبی حلقے ہوں، سب میں رسہ کشی جاری ہے۔ آخر ہم ایک قوم کب بنیں گے جس کا خواب ڈاکٹر علامہ اقبال اور قائد اعظم نے دیا تھا؟ لیکن پھر بھی پاکستان سے محبت کرنے والوں کی کوئی کمی نہیں ہے۔ الحمدللہ ہمارے طالب علم سیکھنا چاہتے ہیں، لیکن کاش سکھانے والے بھی ہوں۔ ایک دن میں جلوس دیکھا کسانوں کا تھا، اگلے دن دیکھا پٹواری کا جلوس تھا، تیسرے دن دیکھا طالب علموں کا جلوس تھا، پھر سوئی گیس کے لیے جلوس تھا، پھر اگلے دن مہنگائی کے بارے میں جلوس تھا، پھر دیکھا کہ کوئی مریض مر گیا تو اسپتال کی ایسی تیسی پھیر رکھی، اپنا سول اسپتال کے باہر جو لائٹیں تھی وہ توڑ دیں کہ بندہ، حالانکہ ڈاکٹر نے نہیں مارا یا اس لائٹوں نے نہیں مارا۔ اب لگتا ہے ہمارا جو انسانوں کا حق ہے اس کی کون داستان کرے گا؟ اور عبد الرحمان جہانگیر کی کچھ گفتگو بھی جاری تھی کہ پروفیسر ڈاکٹر ایوب صابر صاحب ہمارے درمیان لائیو کال لے آئے اور ہم اس سلسلے کو وہیں سے جوڑتے ہیں جہاں سے منقطع ہوا تھا۔ جی عبد الرحمان، سفر آخرت کی تیاری کے دوران میں جب ڈاکٹر ریاض علی شاہ صاحب اور کرنل الہی بخش صاحب نے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ خدا آپ کو تادیر پاکستان کی رہنمائی کے لیے زندہ رکھے، آپ کے بعد کون ہے جو کشتی ملت کے بنور سے نکال کر ساحل فتح و نصرت تک لے جا سکتا ہے، تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا گھبراؤ نہیں، خدا پر اعتماد رکھو، اپنی صفوں پر کچی نہ آنے دو اور انتشار پیدا نہ ہونے دو، ملت کے مفاد پر ذاتی مفاد کو ترجیح نہ دو، انشاءاللہ قدرت تمہیں مجھ سے زیادہ عقیل اور ذہین رہنما عطا کرے گی۔ واہ واہ کیا خوبصورت جو کشتی ملت کو مشکلات کے بھنور سے نکال کر ساحل مراد تک بھنور کہنا چاہ رہے ہیں، بھنور سے نکال کر ساحل مراد تک کامیابی سے پہنچا دے گا،
انہوں نے اپنی قوم کو خدا کے سپرد کرتے ہوئے فرمایا کہ اے خدا تو نے ہی مسلمانوں کو آزادی عطا کی ہے، ماشاءاللہ جی تو ہی ماشاءاللہ، اس کی حفاظت فرمائے گا۔ تو نے کہا تھا میں تیری کشتی کا بوجھ ہوں، اب منہ کو مت اٹھا ہمیں ڈوبتا بھی دیکھ۔ قائد اعظم محمد علی جناح گھر میں تھے، صبح کا وقت تھا، تو یکدم سے نا وزیر اعظم پاکستان لیاقت علی خان صاحب آ گئے۔ تو انہوں نے سلام کبھی کیا نہیں تھا قائد اعظم نے، اس سے میں کہتا آپ نے بھی سے اپائنٹمنٹ لیے، آنے کے لیے آپ نے اطلاع دی، آپ کیا پراپر یونیفارم میں ہیں؟ یہ کیا طریقہ ہے؟ ایسے ہم نے مملکت چلانی ہے؟ انہوں نے سارے سٹاف کو لائن دار کر لیا، کہتا کس کی اجازت سے بندے اندر آئے؟ پھر کہا لیاقت علی خان سے جائیں، میں آپ کو ٹائم دے رہا ہوں ملاقات کا، 15 منٹ کے بعد دوبارہ آئیں۔ اور لیاقت علی خان نہایت شرمندگی کے ساتھ واپس گئے، سوٹڈ بوٹڈ ہو کر آئے اور پھر قائد اعظم سے ملاقات کی۔ آج کا وزیر اعظم کر سکتا ہے کوئی صدر کر سکتا ہے؟ وہاں تک رسائی نہیں ہے ہماری۔ اور پھر یہ بھی کچھ لوگ غلط فہمی کا شکار ہیں، قائد اعظم اچھا کھاتے تھے، اچھا سفر کرتے تھے، اچھی گفتگو کرتے تھے۔ گاندھی نے تقریر کی، دیکھیں میں 3rd کلاس کے ٹکٹ میں سفر کرتا ہوں، قائد اعظم اتنا فضول خرچ ہے کہ وہ 1st کلاس گاڑی میں سفر کرتا ہے، یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے۔ اگلے دن قائد اعظم نے جلسے خطاب کیا، کہتا مسلمانوں کا لیڈر 1st کلاس ہے لہذا 1st کلاس میں سفر کرتا ہے، کانگریس کا لیڈر 3rd کلاس لیڈر ہے، 3rd کلاس میں سفر کرتا ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح اپنے کرائے پر سفر کرتا ہے، وہ کانگریس کے چندے پر سفر کرتا ہے۔ قائد اعظم کے ساتھ صرف اپنی ذات ہوتی ہے، اس کے ساتھ اس کے روم میں بکریاں بھی اس کے ساتھ ہوتی ہیں۔ تو یہ بات تھی، یہ کریکٹر تھا، یہ کریکٹر دیکھیں نا قائد اعظم کے اتنی باتیں۔ آپ مجھ سے تو آپ صبح ہو جائے میں آپ کو اتنے واقعات ان کے سنا سکتا ہوں، لیکن پرابلم ہے کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ ایسی باتوں کو سمجھتے ہیں یہ دقیانوسی باتیں ہیں کہ ناممکن ہے۔ اور میرا قائد کہتا ہے امپاسبل، the word is out of my dictionary، کہ ناممکنات میری ڈکشنری میں نہیں ہے۔ بڑی ضروری بات کرنے لگا ہوں، سعید بھی بیٹھے ہوئے ہیں، سلیمان بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ نے صرف بات کی ہے جو ہندو ٹیچرز تھے مشرق پاکستان میں، مسلمان نہیں تھے، انہوں نے بچوں کو سلام کی جگہ نمسکار سکھایا۔ ان کا جو قاعدہ ہے بلال، اب اس میں ٹی فار ٹیپو، نیچے لکھا ہوا ٹیپو از اے ڈاگ، اوکے۔ اب بچے کے ذہن میں ٹیپو سلطان نہ گیا، کیا گیا؟ ٹیپو ڈاگ۔ پھر لکھا ہوا ایم فار موہن، موہن از اے گڈ بوائے۔ پھر جو ہے ایم فار محمود، محمود واز اے ڈیکوئٹ، یعنی محمود غزنوی کو ڈاکو کہا اور موہن کو اچھا کہا۔ پی فار پگ، پگ ڈیلیشیس ون۔ یہ اس چند صفات جو تھے نا پروفیسر چودھری عبدالحمید صاحب، جو اللہ تعالیٰ نے غنی کی رحمت میں صفا کالج کے ڈائریکٹر، ان کے پاس تھے۔ وہ مشرقی پاکستان کے ٹوٹنے کی سب سے بڑی وجہ نور کی یہ بات ہے کہ وہاں جو نصاب پڑھایا گیا نا، اس نے ہندوازم کو یوں فروغ دیا کہ ایک دھکا لگا اور پاکستان کے 2 ٹکڑے ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اس میں ایک سانپ دکھایا گیا تھا، سانپ، اس میں جو تھا یہ ویسٹ پاکستان، ایٹنگ اوور رائٹس، کہ جو ہمارے حقوق کھا رہے ہیں۔ تو وہ جو ہندو اساتذہ کرام تھے انہوں نے اپنا کام دکھا دیا۔ یاد رہے پروفیسر منور مرزا کی کتاب ہے دا ہندو مینٹلٹی، ہندو ذہنیت۔ وہ لوگ دور کا سوچتے ہیں، دور کی سوچتے ہیں۔ ہم لوگ کہتے ہیں آج یہ نالی بن جائے پھر اس کے بعد خسمن کھائے کوئی چیز۔ میرا جو قائد تھا وہ دور سوچتا تھا منزل کی، جیسے علامہ اقبال کے بارے میں کہا گیا، سر آرنولڈ نے کہا تھا، کہتا ہے اقبال ہے تو حاضر کا شاعر، سوچتا مستقبل کی ہے۔ تو ہم جی وہ جو مشرقی پاکستان والا ہے اس میں تو کوئی دقت ہے ہی نہیں۔ ایک بات سن لیں حضرات محترم، یہ مجھے ابھی اس پہ ریسرچ میں کر رہا ہوں، لیکن
DPI एक अहदा होता है हमारा, डायरेक्टर पब्लिक इंस्ट्रक्शन कॉलेजेस, शायद शौकत साहब नाम था उनका। उन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज बराए खवातीन, यहाँ उनकी सालाना तकरीर में ये बात की थी। सुनने वाली बात है, जबरदस्त किस्म की बात है। जब कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की पहली तनख्वाह का वक्त हुआ तो बिलाल, तो कायदे आज़म ने वजीर खजाना को बुलाया, सारे लोग बैठे हुए थे। उन्होंने कहा हुजूर कितनी तनख्वाह? कायदे ने कहा कि 40,000। वो 40,000 सुनते ही कि इतना बोझ खजाने पे पड़ेगा, और उन्होंने कहा कि आप ये थाल में रख के लेकर आए शौकत के साथ। वो DPS ने बताया कि जो 40,000 फटाफट निकलवाए गए, कायदे आज़म को पेश किए गए। और लेकिन सारे आपस में ना पे चे में गोलियां करने लगे। कहता है ये तो बड़े मुहब्बे वतन है, वो 40,000 मांग रहे हैं। जब वो थाल उनके सामने लाया गया, कायदे आज़म मोहम्मद अली ने उसमें से 1 रुपया निकाल के रख लिया और कहा बाकी पैसे खजाने में जमा करवा। उनका ये कौन सा मसलियत आपने की है? उनका मसलियत ये है कि मेरे मरने के बाद गवर्नर जनरल की इतनी तनख्वाह हो कि वो करप्ट ना हो। सलमान साहब क्या ख्याल है, क्या ऐसे कायद हमें मिल सकते हैं? नहीं, आजकल तो पॉसिबल नहीं है। अल्लाह करे कि अल्लाह हमें ऐसा कायद दे। तो हमें तो हुक्मरान में जिंदगी कैद है हालात की दीवारों में, वक्त ने खींच दिए दायरे प्रकार के साथ। रूह कायद कम अज़ कम हमसे तो इस हवाले से खुश होगी कि FM 96 ने उनकी याद में ये खुसूसी प्रोग्राम अरेंज किया। जी अब्दुर्रहमान जहांगीर, आप कोई आखिरी पैगाम आज के हवाले से? एक बार इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की बीमारी की सेहत के लिए जलसे में दुआ की अपील की गई तो डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, आप मेरी सेहत की फिक्र ना करें, बल्कि ये दुआ करें कि अगर मेरी ज़िंदगी की कुछ सांस बाकी है तो वो भी कायदे आज़म को लग जाए। वाह। अल्लाह के हुक्म फजल और ख़ास अनायत से। और कायदे आज़म आपको हाफ़िज़ कुरान पर है? नहीं सर, ये हलक से आपके लफ्ज़ निकलते हैं ना? थोड़ा सा तलफ़्फ़ुज़ क्या नाजरा पड़ा है? नाजरा पड़ा है जी। और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की अनथक मेहनत के नतीजे में माह रमज़ान नज़ूल कुरान की रात 27वीं की शब को पाकिस्तान आलम वजूद में आ गया। मिसेस वजह लक्ष्मी पंडित ने खुले अल्फाज में कहा कि मुस्लिम लीग के पास 100 गांधी और 200 अबू अल कलाम आज़ाद होते और कांग्रेस के पास सिर्फ एक मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह होता तो हिंदुस्तान कभी तकसीम न हो सकता। वाह जी वाह, क्या बात, क्या एट्रीब्यूट है। तो जी मैं तो ये सामीन कराम, मेरी आखिरी बात सुन लें, ये तकरीरें, ये प्रोग्राम, ये मज़ामीन कायदे आज़म को कभी खुश नहीं कर सकते, ना हमारा ये प्रोग्राम उन्हें खुश कर सकता है। आज ये फैसला करें कि आप कायदे आज़म के 2 असूल अपना लें, सिर्फ 2। पहला असूल तो ये है कि जिससे जो वादा करें वो पूरा करें। दूसरा असूल ये है कि वक्त की पाबंदी को हिफ्ज़े जहाँ बनाएं। आखिरी वाक़या सुन लें। लॉर्ड माउंटबेटन और कायदे आज़म एक मीटिंग पर जा रहे थे। कायदे आज़म अपने वक्त के मुताबिक चल निकले। रास्ते में कायदे आज़म की कार खराब हो गई। अब कायदे आज़म सड़क के किनारे खड़े हैं, कार उनकी खराब। अच्छा ज़रा तसव्वुर कर लें कि जिस तरह हमारा वज़ीर आज़म जा रहा होता है ना, तो उसके आगे 5-6 गाड़ियाँ, 3-4 गाड़ियाँ पीछे। ऐसे वाइसराय हिंद की पुरस्कार का, यानी अंग्रेज़ों का सबसे बड़ा अफसर था लॉर्ड माउंटबेटन, वाइसराय हिंद। और जो कार वहाँ जा रहा है, तो जो कार वहाँ गुजर गया ना, तो लॉर्ड माउंटबेटन की नज़र पड़ गई पर कायदे आज़म पर। उसने जनाब फटाफट कार वहाँ, सारा कार वहाँ वापस किया। लॉर्ड माउंटबेटन बात उनका जोर आइए, मैं आपको ले चलता हूँ। कायदे आज़म ने फरमाया कि आप तशरीफ़ ले जाइए, मैं पहुँच जाऊँगा। जब 3 बार हो गया ना, तो हाँ जवाब सुनने वाला है। कायदे आज़म कहते हैं आपको आपकी कार मुबारक हो, आप जिस मीटिंग में जा रहे हैं मैं वहाँ आपकी मुखालफत करने जा रहा हूँ। आप समझते हैं कि मुझे बिठाकर आप लोगों को दिखाना चाहते हैं कि मैं मुसलमानों के लीडर को मैंने खरीद लिया। ऐसा नहीं होगा। और सामने कराम हुआ ये कि वो उस मीटिंग में
लॉर्ड माउंटबेटन के साथ ही पहुंचे ऐन वक्त पर। जब कोई शख्स अज़्म कर लेता ना कि मैंने वक्त की पाबंदी करनी है, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला भी उसके लिए रास्ते बना देते। तो कायद-ए-आज़म का जिक्र करते हुए आज सिर्फ एक फैसला कर लें, आप जिस शादी में जाएं अपना लेन देन करें, खाना अपने घर खाएं, और 3-4 बार ऐसा करेंगे लोग फिर आपके बारे में कहेंगे कि भाई आप ये बंदा बड़ा बास होता है। और इसके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं, 2-4 बार कर लें। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला जैसे बहन भाई मेरे हैं सभी कैसे हैं, हमने इस बात पर सख्ती से अमल कर और अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने हमारे साथ बड़े कोऑपरेट किए। तो ये मैं अपनी ज़ाती मिसाल इसलिए दी है कि आप कोई शख्स उंगली उठा के बताए कि मैं कभी किसी फंक्शन में लेट पहुंचूं। ये अलग बात है कि फंक्शन शुरू ना मैं छोड़ के चला हूँ, मुझे ख्याल से कभी वलीमा नहीं मिलता। हमारा अजीब बात है, लिखते हैं इस्तकबाल बारात 1 बजे, निकाह 2 बजे, तो आम 3 बजे, वो बारात ही 3:30 बजे आती है। अजीब बात, वो गाड़ी आ गई एन दिए गए वक्त पे, लोगों ने ड्राइवर को ना हार पहनाया। उन्होंने कहा तो पहला ड्राइवर है जो वक्त पे आया। कहता नहीं जहाँ थे कल वाली गड्डी आ जाइए। तो वो 24 घंटे लेट था। तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली का नाम लेने से पहले सोचिए कि क्या हम बाअसूल हैं। लोग छोड़े हैं, लोग कभी खुश नहीं होंगे आपके। ये मत सोचें लोग क्या कहते हैं, ये सोचा करें हमेशा कि हम क्या करते हैं। तो चौधरी इफ्तिखार साहब, बिलाल साहब और अपने मेज़बान हारून रशीद तबस्सुम को दीजिए इजाज़त, और मेरे साथ एक बार पाकिस्तान और एक बार कायद-ए-आज़म जिंदाबाद का नारा बुलंद करें। पाकिस्तान जिंदाबाद, कायद-ए-आज़म जिंदाबाद।